बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे बहन भाइयों, आज हम आपको बताएंगे कि ज़मीन के क्या एहसासात हैं। ज़मीन हंसती भी है, ज़मीन रोती भी है और ज़मीन खुशी का इजहार भी करती है। तो आज हमारा मौजूद होगा कि ज़मीन किन हालात पे रोती है, क्या वजह है कि ज़मीन रोती है, अल्लाह ताला से फरियाद करती है, क्यों करती है, किस लिए करती है। नंबर 1, जब कोई जानी आदमी, जानी औरत जना करते हैं, वो नहाते हैं, उनके सर के बालों से लेकर जिस्म से टकराने के बाद एक एक जो जिस्म का बाल है उससे पानी टकराने के बाद ज़मीन पे गिरता है तो ज़मीन रोती है। वो कहती है अल्लाह ताला मुझे हुक्म दे, मैं इसे निगल जाऊं, मैं इसे जला दूं, मैं इसका बुरे से बुरा हाल कर दूं। तो मेरा अल्लाह कहता है सब्र कर, इसने तेरे पास ही आना है। इसे कफन मिले ना मिले, ये कब्र मिले ना मिले, जहां भी गिरेगा ये जमीन पर ही गिरेगा और तेरे पास ही आएगा। दूसरी हालत में कब जमीन रोती है? दूसरी हालत में जमीन उस वक्त रोती है जब नाहक खून होता है। आजकल आप जमीन के झगड़ों में सके रिश्तेदार एक दूसरे को मरवा देते हैं। एक लड़का था, उसके 8 किले से 10 किले थे, उसको मरवा दिया बहनोइयों ने। बहनों को हिस्से आ जाए कि मेरे अल्लाह से डरो, लोगों अल्लाह से डरो, उस मालिक से डरो, वो गफूर और रहीम है, वहदहु ला शरीक है, वो अंदर से बाहर से हर चीज जानता है। मेरे भाइयों, मेरी बात साफ कहता हूँ आपको, दूसरे वक्त में उस वक्त जमीन रोती है जब नाहक खून होता है। जब नाहक खून होता है तो जमीन रोती है कि अल्लाह ताला मुझे हुक्म दे, मैं खा जाऊं, मैं इसे निगल जाऊं, मैं इसे जला दूं। आपने कभी कुआं खोदा, वहां देखा हवा नहीं है, बहुत गर्माइश होती है, गर्मी होती है, लावे उगलते हैं जमीन में से, लावा जो हर चीज को जलाकर राख कर देता है। जमीन कहती है अल्लाह मुझे हुक्म दे, मैं इसे निगल जाऊं, इसे जला दूं। मेरा मालिक फिर वही चीज बुलवाता है, कुर्बान जाऊं उस मालिक की, उस वहदहु ला शरीक की। वो फिर वही कहता है कि परेशान ना हो, गम ना कर, ये तेरे पास ही आएगा। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि जब औरतें 3 गुनाह करेंगी, मेरे भाई, जब औरतें 3 गुनाह करती हैं, कौन कौन से गुनाह करती हैं औरतें? नंबर 1 ज़िना। और आप बात याद रखें, 80 साल की इबादत कबूल नहीं होती ज़िना करने वाले की, ज़ाया हो जाती है। हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद फरमाते हैं कि जानी और सूद वाली कौम जो है वो कहत में मुब्तला होगी। नबी करीम ने फरमाया कि उस पर कहत आएगा, वो तंगी में होगी। और जानी आदमी कभी देखा आपने? वो तंगी से मरता है, उसकी जान नहीं निकलती। दुआ करते हैं आप, सूरह यासीन पढ़ते हैं, कई कुछ करते हैं। एक जादू करने वाला काला, और एक ये सूद वाला और जानी, ये तो मैंने अपनी आंखों से देखे हैं ना, ये कितनी तंगी से इनकी मौत आती है। अल्लाह ताला मेरे बहन भाइयों हम सबको ऐसी मौत से महफूज रखे। नाहक खून बहाना, जिस कौम में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया नाहक खून रेजी शुरू हो जाए ना, फिर वो रुकती नहीं है, वो चलती रहती है। वो आगे उसका बदला उसने ले लिया, उसका बदला उसने ले लिया, उसका बदला उसने, ऐसे ये नाहक खून रेजी चलती रहती है, ये रुकती नहीं है। आगे जो हमारे पास है वो 3 औरतें जो जिन पर जमीन रोती है, गुस्सा करती है, गजब का इजहार करती है, खुश नहीं होती उन औरतों पर।
تو ان عورتوں کی تین عورتیں کون ہیں جن پر زمین ناراض ہوتی ہے، غصہ کرتی ہے؟ نمبر 1 زنا کروانے والی عورت، نمبر 2 شوہر کی غیر موجودگی میں گھر سے باہر جانے والی عورت جو اس سے اجازت نہیں لیتی، اجازت لیتی ہے اس کی بہن کے پاس جانے کی، کسی عزیز کے گھر جانے کی، لیکن جاتی کہیں اور ہے، وہ عورت جو اس کی حکم عدولی کرتی ہے، اس کی اجازت جب شوہر گھر میں نہیں ہوتا وہ گھر سے باہر جاتی ہے، ایسی عورت۔ نمبر 3 پر ہے استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ، اللہ تعالی ہماری ماں بہنوں کو عزت دے۔ پاؤں میں گھنگرو باندھ کر ناچنے والی عورت جو ناچ گانا کرتی ہے، حرام ہے یہ۔ وہ بہادر شاہ ظفر صاحب کا شعر ہے نا کہ عمر دراز مانگ کر لائے تھے 4 دن، 2 آرزو میں کٹ گئے 2 انتظار۔ ہمیں بھی ابھی پتہ چل رہا ہے، جب اسلام کو سمجھے ہیں نا، جب اسلام کے علماء کے پاس بیٹھے ہیں نا، مفکرین کے پاس بیٹھے ہیں نا، جب ہم نے ان سے علم لیا ہے نا، علم حاصل کیا، تو پھر ہمیں پتہ چلا ہے کہ ہم کہاں جا رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی معافت کرے۔ غیر مردوں کے سامنے ناچنے والی عورت، ان کو اپنا جسم دکھانے والی عورت، 3 عورتیں ہیں جو پکی نشانی ہے جن پر زمین روتی ہے، غضب کرتی ہے، غصے کا اظہار کرتی ہے۔ نمبر 1 زنا کروانے والی عورت، نمبر 2 شوہر کی غیر موجودگی میں گھر سے باہر جانے والی عورت، اور نمبر 3 ہے پاؤں میں گھنگرو باندھ کر غیر مردوں غیر محرموں کے سامنے ناچنے والی عورت۔ اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے۔ حضرت جعفر فرماتے ہیں کہ ایسی عورتوں کے لیے ٹھکانہ جہنم ہے، جہنم ہے، دوزخ میں ایک بہت بڑا کنواں ہے جس کا نام حاویہ ہے۔ دوزخ میں ایک بہت بڑا کنواں ہے جس کا نام حاویہ ہے، جس میں زنا کرنے والے کو ڈالا جائے گا۔ وہ عورتیں ہیں چاہے مرد ہیں، اس میں جلیں گے، اس کی آگ کم نہیں ہوگی، بڑھتی جائے گی، بڑھتی جائے گی۔ میرے اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں معاف کرے، اللہ تعالی ہمیں جو کمی کوتاہی غلطی ہم سے جانے میں انجانے میں ہوگی، بہن بھائیوں، ہم سب کو میرا اللہ معاف کرے اور آگے سے صحیح اسلام کے طریقوں پر زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا اللہ بہت غفور الرحیم ہے، وحدہ لا شریک ہے، وہ بخشنے والا ہے، وہ رحم کرنے والا ہے، وہ معاف کرنے والا ہے، وہ غفور الرحیم ہے، سب سے بڑھ کر وہ اول ہے، وہ آخر ہے، وہ ظاہر ہے، وہ باطن ہے، وَهُوَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قدیر ہے میرا اللہ۔ یہ ان برائیوں کا ناسور ہمارے معاشرے میں بہت پھیل چکا ہے۔ اب ان گناہوں کو، سود کو، زنا کو، یہ ڈانس گانے ناچ کو ہم گناہ نہیں سمجھتے۔ اللہ ہمیں معاف کر۔ اللہ سے دعا ہے کہ الہی ہمیں معاف کر دے، جانے میں انجانے میں جو کچھ ہوا معاف کر دے، اور سب بہن بھائیوں کو صراط مستقیم پر چلا دے، سیدھے راستے پر چلا دے، اور ان سے ہدایت والا کام دے دے۔ آخر پہ یہی میں کہتا ہوں اپنے بہن بھائیوں کہ الہی بحق کے بنی فاطمہ کہ بر قول ایماں کنی خاتمہ، آمین۔